नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं कि भारत और भारतीय एजेंटों ने कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान पर हमला कर दिया है, जिसके बाद जवाब दिया गया है पाकिस्तान की जानिब से और रा के एजेंटों को यूं समझ लीजिए कि निशाने इबरत बना दिया है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स क्या है? इस वक्त कश्मीर में सूरत हाल काफी खराब है। 15 दिन के लिए मुकम्मल तौर पे दाखिले पे पाबंदी आयद कर दी गई है। इसकी तमाम तरह डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि एक तरफ तो पाकिस्तान आलमी सतह पे अपना एक बड़ा मुनफरिद किरदार अदा कर रहा है और दुनिया पाकिस्तान की कोशिशों और काविशों को सराह रही है, जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन पाकिस्तान दुश्मनों ने अपने एजेंडे को अमली जामा पहनाने के लिए आज़ाद जम्मू कश्मीर के अंदर एक ऐसा हुकूक के नाम पर फितना और फसाद जो है उसको भड़का दिया है कि जिसको दुश्मन की मुकम्मल तौर पर आशीर्वाद हासिल है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि इस वक्त आज़ाद कश्मीर के अंदर जो कश्मीर कमेटी है, ख़ास तौर पे जो कश्मीर अमन कमेटी के नाम से इस वक्त जो फितना और फसादात जो हैं वो फैलाए गए हैं, उसके मुतालिबात कम और फसाद ज़्यादा है। उसकी जानिब से मुतालिबात ये किए जा रहे हैं कि जो महाजरों की 12 सीटें हैं उनको ख़त्म किया जाए। और जब इस हवाले से पहले भी बातचीत हुई थी तो जो नाज़रीन आज़ाद कश्मीर का आइन है, जो कानून है, उसके अंदर ये बात दर्ज है कि अगर इसको ख़त्म करना है इन सीटों को तो 1/3 मेजोरिटी के साथ आप जो है वो आके तो कानून साजी करके इसको ख़त्म कर सकते हैं। असल में नाज़रीन बात इन सीटों को ख़त्म करने की नहीं है। एक्चुअली जिस तरीके से ये ग्रुप जो है वो फितना और फसाद पैदा करने की कोशिश कर रहा है, इसके पीछे भारत की खुफिया एजेंसी रॉ का हाथ है। आप अंदाजा लगाइए कि यही जो ताजर हैं, ये ना तो कभी जिन्होंने ये फसाद, में सारे ताजरों की बात नहीं कर रहा, जिन्होंने ये फसाद पैदा किए हैं, ये ना तो कभी मकबूजा कश्मीर के मुसलमानों के जुल्म पर बोले हैं और ना ही कभी मकबूजा कश्मीर पे होने वाले जो जुल्म सितम और खवातीन की आबरू रेजी पर इन्होंने ना कभी एहतजाज किया और ना ही कभी बात की है। मतलब ये कि इन्हें कश्मीर की तकलीफ नहीं है, इन्हें तकलीफ कोई और है जो कि इनको पीछे चाबी वाले खिलौने और इनको चाबी दे दी जाती है और ये बोलना शुरू हो जाते हैं। नाज़रीन, अब हुआ ये था, एक्चुअली बात आप समझने की कोशिश करें कि भारत ने जब मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर आर्टिकल 370 और 35A को ख़त्म किया था और उसके बाद उन्होंने जो कश्मीर की खुसूसी हैसियत थी उसको मुकम्मल तौर पे ख़त्म करके वहाँ पे जो इंडियंस हैं उनकी आबादी को बढ़ाना शुरू कर दिया और वहाँ पे तमाम तर कानून साजी जो है वो इंडिया की मरकजी हुकूमत की जानिब से करना शुरू कर दी गई और जो मकबूजा कश्मीर की वहाँ पे जो पार्लियामेंट है उसकी कोई किसी किस्म की अहमियत ना रही। असल में भारत ये चाह रहा है कि बिल्कुल इसी तरह के इकदाम पाकिस्तान में हों, जो खुसूसी मुहाजिरीन की 12 सीटें हैं उनको ख़त्म कर दिया जाए। ऐसे ही एहतजाज इसीलिए किया जा रहा है कि इसको ख़त्म कर दिया जाए प्रेशर में आके, और फिर भारत के ऊपर उंगली उठाने का पाकिस्तान के पास कोई जवाब मौजूद ना रहे, क्योंकि ये उसी सूरत में मुतनाज़ है कि जब आप इनकी खुसूसी और इनफरादी हैसियत जो है उसको बरकरार रखेंगे। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अब जो कश्मीर एक्शन कमेटी है इसको बाज़ाब्ता तौर पे जो वजारत दाखिला है आज़ाद कश्मीर की, उन्होंने कल अदम तंजीम करार देते हुए इस पर पाबंदियां आयद कर दी हैं। नाज़रीन, पाबंदियां आयद करने के साथ ही जो आज़ाद कश्मीर की अवाम है उन्होंने इस सो कॉल्ड एक्शन कमेटी जो है इसकी मुकम्मल तौर पे बायकाट कर दिया है और इनके अहकामात को मानने से इनकार कर दिया और इनकी जो एहतजाज की कानें हैं उन्हें मुस्तरद कर दिया है। यानी जो कश्मीर की अवाम है वो सही तौर पे अपने मुल्क के साथ खड़ी है और दुश्मन के एजेंडे को नाकाम बनाने के लिए उन्होंने न सिर्फ दुकानें खोलना शुरू कर दी हैं बल्कि उन्होंने कहा है कि ये सिर्फ और सिर्फ आज़ाद कश्मीर की तरक्की के दुश्मन है। इनका मकसद और कोई नहीं, सिर्फ जो सियाहत है उसकी तबाही है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अभी इंटरनेट सर्विस की बंदिश के अलावा वहाँ पर जो चीज़ है वो वार्निंग जारी की गई है कि अगले 15 दिन तक, यानी 5 जून से 20 जून तक कोई भी सियाह जो है वो आज़ाद कश्मीर का रुख ना करें। यानी आप अंदाज़ा लगाएं कि इस मौसम के अंदर सियाहत जो है वो उरूज पे होती है और इन्होंने
فتنے فسادات وہاں پہ پھیلانا شروع کر دیے ہیں. ٹورزم کے حوالے سے جتنی بھی انڈسٹری ہے وہ وہاں پہ شدید مسائل کا شکار ہے, اور اس کی وجہ یہ فسادات برپا کرنے والے وہ لوگ ہیں جن کے اوپر اب باقاعدہ طور پہ حکومت نے کل عدم تنظیم قرار دیتے ہوئے ان کے اوپر پابندی عائد کر دی ہے. اب ناظرین ہو یہ رہا ہے کہ بھارت کی جانب سے, بھارت کے دفتر خارجہ کی جانب سے گلگت بلتستان کے اندر جو الیکشنز ہونے جا رہے ہیں اس پر بھی انگلی اٹھائی. انہوں نے کہا جی گلگت بلتستان تو بھارت کا حصہ ہے اور وہاں پہ الیکشنز نہیں ہو سکتے. تو یہ جو کام انہوں نے یہ کشمیر اور گلگت بلتستان کے اوپر اپنی زبان درازی کرنے کی کوشش کی, تو پاکستان نے ان کو منہ توڑ جواب دیا ہے. ایک تو ان کے جو یہ کارندے ہیں ان کے خلاف سخت ایکشن لیا گیا, اور دوسرا انہوں نے کہا جی کہ پاکستان جو ہے وہ نہ تو کشمیر کی خصوصی حیثیت کو ڈسٹرب کر رہا ہے, اور پاکستان جو ہے وہ وہاں پہ جو الیکشنز کے حوالے سے ان کے آئینی حقوق ہیں اس کے اکارڈنگ سارا جو ہے وہ عمل دہرا رہا ہے. اور بھارت کی جانب سے جو یہ پروپیگنڈا کیا گیا بالکل یہی گلگت بلتستان کے اوپر بھی ان کی جانب سے بیان دیا گیا ہے, کشمیر کے اوپر بھی دیا ہے. اور بھارتی وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے پچھلے سال ایک بیان دیا تھا جس میں اس نے کہا تھا کہ ہمیں کشمیر جو ہے وہ تو اس پر حملہ کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے, وہاں پہ ہم نے کام کر دیا ہے اور وہ جو ہے اب ہمارے ساتھ ہی شامل ہوں گے. مطلب یہ کہ ان کو اتنا کانفیڈنس ہے اپنی فنڈنگ کے اوپر کہ یہ جو انہوں نے کٹ پتلیاں اور جو انہوں نے چابی والے باندر جو ہے وہ یہاں پہ چھوڑے ہوئے ہیں وہ ناچنا شروع کر دیں گے اور نظام کو ہلا کے رکھ دیں گے. تو تمہارا باپ بھی ایسا نہیں کر سکتا. ناظرین بھارتی جو تجزیہ نگار ہے, یہ بھارتی فوج کا ایک بھگوڑا میجر ہے, میجر گورو آریہ, اس نے بھی اس بات کو تسلیم کیا ہے کہ آزاد کشمیر کے اندر حالات خراب کرانے میں بھارت کی خفیہ ایجنسی را کا ہاتھ ہے. تو ناظرین جب بھارت سے یہ آوازیں اٹھنا شروع ہو جائیں تو پھر عوام کو بیوقوف بنانا آسان کام نہیں ہوتا. عوام ان کے اصل چہرے جان چکی ہے, ان کے تمام چہروں کو پہچان چکی ہے کہ جو کچھ اس وقت کیا جا رہا ہے یہ دشمن کے ایجنڈے کو پروان چڑھانے کے لیے, نہ کہ یہ ملک کی سلامتی کے لیے یا کسی اور اچھے کام کے لیے ہے. ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں اس وقت جو صورتحال آزاد جموں کشمیر کے اندر چل رہی ہے, پہلے بھی اسی طرح سے انہوں نے جو وہاں پہ یہ سو کالڈ تاجر برادری, اگر تو ناظرین ان کو عوام کے حقوق کا خیال ہو تو ان کو صرف اسی وقت یہ تکلیف کیوں ہوتی ہے؟ ان کو عام پورے سال کے دوران کسی قسم کا مسئلہ ان کے جو مسائل ہیں اس کے حوالے سے کیوں نہیں ہوتا؟ آپ اندازہ لگائیے ناظرین کہ اس وقت جو بھی کشمیر سے تعلق رکھنے والا ہے وہ پاکستان کے جس بھی علاقے میں آزادانہ طور پہ نہ صرف جائیدادیں خرید سکتے ہیں, بزنس بنا سکتے ہیں, لیکن جو پاکستان کے لوگ ہیں جب انہوں نے کشمیر جانا ہے تو وہاں پہ انہوں نے باقاعدہ طور پہ پرمیشن لینی ہے, وہاں پہ زمین نہیں خرید سکتے, وہاں پہ یہ کچھ نہیں کر سکتے کیونکہ اس کی ایک خصوصی حیثیت ہے. لیکن انڈیا نے وہ آرٹیکل 370 اور 35A یک طرفہ طور پہ ختم کیا, تو اب اس نے اپنے جو کٹ پتلیاں ہیں, جو ان کے چابی والے کھلونے ہیں, ان کو چابی دی ہے کہ وہ اس طرح کے حالات پیدا کرو کہ پاکستان کی یہ غلطی کر دے اور پھر اقوام متحدہ کے اندر جو ان کو جوتے پڑ رہے ہیں. ابھی یورپی یونین نے مقبوضہ یہ جو آزاد کشمیر کی موجودہ صورتحال اس کے اوپر بیان دیا تھا جس پر بھارت کو بڑی تکلیف ہوئی تھی. تو یہ صرف یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان بھی ان کی صف میں آگے کھڑا ہو جائے, لیکن پاکستان بڑا محتاط ہے اور اس وقت جو یہ چابی والے کھلونے کے سارے کے سارے کنٹرول کر لیے گئے ہیں. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا.